बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं और खबर यह है कि नरेंद्र मोदी सरकार जो है वो इस वक्त निशाने इबरत बनती हुई दिखाई दे रही है। अमेरिका ने वाज़े अल्फाज में जो भारत का वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी है उसे झूठा इंसान करार दिया है। किस तरह से अमेरिका के नायब सदर ने भिगो भिगो के बेइज्जती की है, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है नाज़रीन के नमक हरामों ने पाकिस्तान के साथ साथ अफगानिस्तान में भी हद कर दी है। अब नाज़रीन किसी भी किस्म की कोई रियायत देने से इनकार कर दिया गया, बड़े और अहम तरीन अहकाम दे दिए गए हैं। इसकी तमाम तर तफसीलात भी आज के इस व्लॉग में आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि भारत को पहले तो अपना थूका हुआ छांटना पड़ा। भारत की जो मोदी सरकार है पहले तो वो कहती रही कि पाकिस्तान ने हमारा कोई जहाज तबाह नहीं किया। अब जो है वो अपने जो पायलट्स हैं उनको एजाज़ देने जा रहे हैं। 100 के करीब जो लोग हैं उनको एजाज़ात देने का फैसला किया गया। 250 के करीब जो इनके मिलिट्री पर्सनल्स हैं उनके मारे जाने का इतराफ़ इन्होंने किया है। अब नाज़रीन हुआ ये है कि नरेंद्र मोदी चूँकि अपने तहीं उन्होंने जब देखा कि अब भारतीय अवाम उसके खिलाफ हो गई, ऑपरेशन सिंदूर नाकाम हुआ है, तो उसने क्या किया कि उसने अमेरिका के सदर की जानिब से जो दावा किया गया था, जो ऐलान किया गया था कि हमने बार बार उसने कहा जी कि हमने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग बंदी करवाई है और नरेंद्र मोदी के कहने पे करवाई है। तो नरेंद्र मोदी ने जब इसको डिनाई किया तो अब वाज़े तौर पे अमेरिका के दफ्तर खारजा ने इनको झूठा तरीन इंसान करार दिया है। और इस वक्त आपको आप ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान को पजीराई आलमी सतह पे मिल रही है और डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान की बलाएं ले रहे हैं। तो उसकी वजह एक तो भारत को एहसास दिलाना है और भारत को ये बावर करवाना है कि अगर तुम झूठ बोलोगे और हमारा जो एहसान है तुम्हारे ऊपर उस एहसान मंदी को मानने से इनकार करोगे तो फिर हम तुम्हें भी इसी तरह से जलील करेंगे। अब हो ये रहे नाज़रीन के एक तो पाकिस्तान को आपको पता है कि बड़ी अहम तरीन पोजीशंस आलमी सतह पे मिलना शुरू हो चुकी हैं। दूसरी जानिब अब अमेरिका के दफ्तर खारजा ने एक बड़ा ऐलान किया है। अमेरिकन जो दफ्तर खारजा है उसने एक बयान दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि नरेंद्र मोदी और जेडी वैंस जो कि उनके वाइस प्रेसिडेंट हैं वो उन मुज़ाकरात के अंदर शामिल थे जो जंगबंदी के हवाले से हुए हैं। और इस पे हुआ ये था कि जो मोहम्मद बिन सलमान है उसने गारंटी ली थी पाकिस्तान की कि पाकिस्तान जो है वो आज़ाद कश्मीर ये मकबूजा कश्मीर में एडवांसमेंट नहीं करेगा। जब मुकम्मल तौर पे इनको पैरालाइज कर दिया, इनका तमाम तर सिस्टम कोलैप्स कर चुका था, जहाज इनके ग्राउंड हो चुके थे, तो ऐसे में इतना ज़्यादा इनका नुकसान हुआ, एयर डिफेंस सिस्टम तबाह हो गए, राफेल त्यारे जो है वो गिरा दिए गए, भारत शौक में चला गया। तो इस पूरी सिचुएशन के अंदर नरेंद्र मोदी ने कहा जी कि हम कश्मीर के मामले पे भी बात करने के लिए तैयार हैं, तो पाकिस्तान से कहो कि जंग बंदी करे। और 3 दिन के अंदर अंदर ये तीसरे दिन पाकिस्तान ने जब इन पे अटैक्स किए हैं तो इन्होंने जंग बंदी करवाई। और अब अमरीकी दफ्तर खारजा ने कहा कि जेडी वैंस और मोदी इसमें मुज़ाकरात के अंदर बराह रास्त शामिल थे। और जेडी वैंस ने कहा है कि नरेंद्र मोदी सरकार इस वक्त मुसलसल झूठ बोल रही है कि जी ये जो जंग बंदी है ये उनके कहने पे नहीं हुई है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बता चलें कि भारत की जो गारंटी थी वो ली डोनाल्ड ट्रंप ने और पाकिस्तान की गारंटी ली इसने मोहम्मद बिन सलमान ने जो कि सऊदी प्रिंस हैं। तो दोनों तरफ जो है वो जब दो बड़े ममालिक ने गारंटी ले ली तो मोदी सरकार ने फिर कहा जी कि हम पाकिस्तान के ऊपर हमले करेंगे और दोबारा से अटैक करेंगे, ऑपरेशन सिंदूर जारी है। तो फिर क्या हुआ कि इधर डोनाल्ड ट्रंप शर्मिंदा हुए, उधर मोहम्मद बिन सलमान शर्मिंदा हुए पाकिस्तान से। अब जो है वो ये सारा जो सिलसिला चल रहा है इसमें जो भारत है उसको एक तो बुरी तरह से उन्होंने नंगा कर दिया और उन्होंने कहा कि एहसान फरामोश है और ये झूठ बोल रहा है, इसी के कहने पे ये जंगबंदी हुई थी। और खुद भारत के जो तजिया निगार हैं या भारतीय जो संजीदा हल्का है वो सवालात उठा रहा है कि ठीक है, मान लिया जी कि आपने एक लम्हे के लिए जी कि डोनाल्ड ट्रंप झूठ बोल रहे हैं,
ایک لمحے کے لیے مان لو، لیکن مجھے یہ بتاؤ کہ جب آپ کو پتا ہے کہ وہاں پہ پاکستان میں بقول بھارت کے بڑے بڑے ٹیررسٹ جو ہے وہ کیمپس ہیں، تو آپ نے 2-3 کے اوپر اٹیک کیوں کیا؟ آپ کے پاس تو موقع آیا ہوا تھا اور پاکستان ترلے کر رہا تھا جنگ بندی کے لیے، وہ کال مودی کے جی پاکستان جنگ بندی کے لیے گیا، تو انہوں نے کہا جی کہ اگر پاکستان آپ کے ہاتھ چڑھا ہوا تھا اور آپ ان کو مار رہے تھے تو پھر آپ کو تو چاہیے تھا کہ آپ تھوڑا ویٹ کرتے اور پاکستان کی اچھی طرح درگت بناتے اور پاکستان کے اوپر آپ تمام تر جو دہشت گردوں کے کیمپ تھے ان کو تباہ کرتے، لیکن آپ جو ہے وہ امریکہ کے کہنے پہ اتنے بیوے بچے بن کے آرام سے بیٹھ گئے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دال میں کچھ کالا ضرور ہے۔ تو وہ ناظرین اب امریکہ نے واضح طور پہ بتا دیا کہ مودی سرکار جھوٹ بول رہی ہے، مودی جھوٹ بول رہا ہے، اس نے خود ترلے کیے جنگ بندی کے لیے، اور اب جو ہے یہ کہ اس احسان کو بھی ماننے کے لیے تیار نہیں۔ اور ناظرین آپ کو پتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ پھر ایسے بندوں کے ساتھ کیا کرتا ہے، وہ ہر جگہ پہ ذلیل کرتا ہے اسے، اور ہر جگہ پہ وہ کہتا ہے جی کہ ہم نے دیکھیں پاکستان اور بھارت کی ایٹمی جنگ روکی ہے، مجھے تو نوبل انعام ملنا چاہیے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ اس وقت چل رہی ہیں۔ دوسری جانب عظیم ایران کے اندر آپ کو بتایا کہ اس وقت بڑے پیمانے پہ افغانیوں کو روزانہ ہزاروں کی تعداد میں افغانی واپس بھیجے جا رہے ہیں، روزانہ کی تعداد پہ، اور یہ جو وجہ اس کی یہ ہے کہ جتنی بھی انٹیلیجنس ایجنسیاں ہیں، یہ بھارت کی خفیہ ایجنسی را اور اس کے بعد موساد کے انڈر کام کرنے والے جتنے بھی تھے، وہ ہزاروں کی تعداد میں افغانی شہری تھے جو کہ ریفیوجیز ہیں وہاں پہ، اور ان کی جانب سے یہ سارے کام کیے گئے تھے، جس کی وجہ سے ایک بڑا نقصان ایران کو اٹھانا پڑا۔ اب ہوا یہ ہے کہ انہوں نے کہا جی کہ یہ 30 لاکھ جو افغانی ہیں ان کو ایک کو بھی ملک میں نہیں چھوڑیں گے۔ صورتحال یہ بنی ہوئی ہے ناظرین، جو ایران کی سڑکیں ہیں وہاں پہ ان کو جاسوس اور غدار کہہ کر آوازیں دے کے بلایا جاتا ہے، اس قدر ان کی بے عزتی ہو رہی ہے۔ اور پاکستان کے اندر بھی ناظرین آپ کو بتایا کہ حالیہ دنوں کے دوران فتن الخوارج جو ہیں اس وقت بھارت کی خفیہ ایجنسی را کے ساتھ منسلک، میں نے آپ کو بتایا تھا تقریباً 70 کے قریب جو ہے وہ مارے جا چکے ہیں، اور ان کی ایک فون کال پکڑی گئی تھی 4-5 دن پہلے، جس میں ان کو احکامات مل رہے تھے بھارت سے کہ آپ فوری طور پہ کارروائیوں کو تیز کریں پاکستان کے اندر۔ تو اب پاکستان کو بھی کسی قسم کی کوئی لگی لپٹی نہیں رکھنی چاہیے، سب کے سب جو ہیں انہیں پکڑیں اور زبردستی اٹھا کے ان کو باہر پھینکیں۔ اس وقت افغان حکومت جو ہے وہ بڑی معصوم بنی پھرتی ہے جی کہ ہمارے ساتھ اس طرح سے کیوں ہو رہا ہے، لیکن افغان حکومت کو بھی اچھی طرح سے اندازہ ہے کہ جو گل وہ کھلا رہے ہیں، جن دہشت گردوں کی پشت پناہی وہ کر رہے ہیں، جس طرح کہ یہ ناظرین ایک تو دہشت گرد ہوتے ہیں، ایک عام شہری ہوتے ہیں، تو یہ خود بتا رہے ہیں کہ $270-75 کے لیے یہ اس کی جاسوسی کر رہے تھے، اور جاسوسی کا آپ نے دیکھا کہ کتنا بڑا نقصان ایران کو اٹھانا پڑا ہے۔ اب ایران نے بھی واضح طور پہ کہہ دیا جی کہ ہم اب بالکل بھی ان کو سرزمین پہ برداشت نہیں کریں گے، پاکستان کے اندر یہ تمام کے تمام سہولت کار فوری طور پہ نکالے جائیں، اور ابھی نکالے بھی جا رہے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں بھیجا جا رہا ہے واپس۔ لیکن ایران میں جو 30 لاکھ ہیں ان کو بڑا کنٹرول انہوں نے رکھا ہوا تھا، یعنی کیمپوں تک محدود تھے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اسرائیل کے لیے اتنی جاسوسی کی کہ ایران کو اتنا نقصان پہنچایا۔ تو آپ سوچیں پاکستان کو کس قدر نقصان پہنچا رہے ہیں، پہنچاتے رہے ہیں، اور مزید پہنچا سکتے ہیں۔ لہٰذا ان کے معاملے میں کسی قسم کی رتی برابر بھی جو ہوتی ہے فلیکسیبلٹی دکھانا، ان کو جو ہے وہ نہیں دکھانی چاہیے، اور فوری طور پہ سارے نمک حراموں کو واپس بھیجا جائے، کیونکہ پاکستان کا جتنا نقصان ان کی وجہ سے ہوا ہے آج تک، جو دہشت گردی افغانستان سے پاکستان میں ہو رہی ہے اس کی ٹوٹل سہولت کاری انہی کی جانب سے کی جا رہی ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔